अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हुबुल्ला और अपने यूट्यूब चैनल्स द इको फेमिनिन और द सलाम मैट्रिक्स में से एक या दोनों या जहाँ तक ये वीडियो पहुँच रही है उसके ज़रिए आपसे मुखातिब हूँ। आज की तारीख़ है जुलाई की 2025 और ये तारीख़ इसलिए है ताकि आपको अंदाज़ा हो कि किस दिन क्या बात हुई और तब तक हमारी सोच कहाँ तक पहुँच गई थी। मेरा तारुफ़ है कि मैं हिकमत और अमली रूहानियत सिखाने समझाने की टीचर हूँ और मेरा ओवरऑल प्रोजेक्ट है द इको फेमिनिन, यानी जिसको हम निज़ामे जमाली भी कह सकते हैं। ये तर्जुमा मैंने किया है या जहान बातनी और हमारा सॉफ्टवेयर का जो दुनिया है। आप मेरे चैनल पे जाकर निज़ामे जमाली के नाम से, इसके तारुफ़ के नाम से और हुबुल्ला के तारुफ़ के नाम से वीडियो बड़ी डिटेल में देख सकते हैं। इसे मैंने अपना तारुफ़ भी करवाया है और आपको कुछ सीखा सिखाया भी है। हर वीडियो में हम सीखते हैं। इस वीडियो में हम मुतफ़र्रिक़ात की बात कर लेते हैं। जब भी मैं मुतफ़र्रिक़ात की बात करती हूँ तो वो कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स होते हैं और ऐसे अल्फाज या इस्तिलाहात होती हैं जो कि पिछली वीडियोस में जिनका जिक्र हुआ और मैं उनको डिटेल में बात करना चाहती थी। तो मैं ये बड़ा सा बोर्ड है, उसके मैंने साइड पे लिख के रखे हुए हैं कि आपसे ज़रूर बात होगी। बात बिल्कुल स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे आज शैतान और दज्जाल के कॉन्सेप्ट पे कि ये क्या है। मेरे हाथ पे इंक लग जाती है, माइंड ना कीजिएगा। अभी मेरा बड़ा लो टेक किस्म का सेटअप है। इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ, हिम्मत के साथ साथ इसको बेहतर करते रहेंगे। शैतान और दज्जाल क्या चीज़ है, इसको मैं अपने सिस्टम के तहत समझाऊंगी जो कि हो गया जहान बातनी या निज़ाम जमाली। मेरा सिस्टम आप ये समझ लीजिए कि उसमें इंसान की ज़ात को और उसके इल्म को फोकस किया जाता है। ये हो गए आपकी ज़ात, जिसको हम तालिब कहेंगे, ये जो समझने वाला इंसान है उसकी ज़ात हो गई। और उसकी ज़ात किस तरह से, उसका जो सॉफ्टवेयर है किस तरीके से शेप हो रहा है। और ये बाहर की दुनिया हो गई, हार्डवेयर हम इसको कह लेते हैं, ज़ाहिरी दुनिया हो गई। ज़ाहिरी दुनिया में कोई ना कोई चीज़ नमूदार होती रहती है, उससे बहुत पहले सॉफ्टवेयर की दुनिया में, बातनी दुनिया में नमूदार हो जाती है। कम से कम आप उसको सोच या फिक्र की स्टेज पर उसको सोचते समझते हैं और उसको जानते हैं, उसके बाद वो ज़ाहिरी दुनिया में भी अपने वक्त पर सामने आ जाती है। जिन चीज़ों का जिक्र कर दिया गया है शैतान और दज्जाल, तो आप फिक्र की दुनिया में इसको समझ सकते हैं। और इसके अलावा चूँकि दुनिया में जो भी क्यों चीज़ ना हो, आपका मकसद ये है कि मैं उस चीज़ के साथ कैसा बिहेव करूँगा, मेरा क्या रवैया होगा, मेरा हिकमत अमली क्या होना चाहिए। क्योंकि आपका मसला असल में ये है और इस चीज़ का आपने खुदा को हिसाब किताब देना है, तो सबसे पहले आप अपनी ज़ात पर फ़िक्र करेंगे और अपनी ज़ात को सफाई रखेंगे ताकि आप सही वक्त पर सही काम कर सकें और गलत काम से बच सकें। असल चीज़ ये होती है। तो लिहाजा अपनी डेवलपमेंट और अपनी छान पटक और अपनी सफाई सुथराई रखना ज़रूरी है। और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनसे आप सिर्फ अपनी बिल्कुल अकेली ज़ात के तौर पर मुकाबला सामना नहीं करते, बल्कि आपकी एक होती है इनफरादी ज़ात और एक आपकी होती है इज्तमाई या गिरोही ज़ात, ठीक है। लेकिन उसमें भी इस्लाम का जो प्रिंसिपल है, इस्लाम का जो प्रिंसिपल है उसमें ये कि जो आपका हिसाब किताब है और जो आपकी ज़ात की तकमील है वो फ़र्द वाहिद का अकेला होगा, ठीक है। और वो अपने वो यूनिट है, वो बेसिक यूनिट है। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि इंसान जैसी भी इसकी ज़ात क्यों ना हो, जिस गिरोह के साथ वो रहता हो और जिसको पसंद करता हो, तो उसका हिसाब किताब फिर उसके साथ होगा। तो यानी उसका गिरोह अलहदा हो जाएगा। मसलन हम कहेंगे ईमानदार ताजर एक गिरोह हो गया, एक मिलावट करने वाला गिरोह हो गया, ठीक है, करने वाला। जो भी इंसान की खूबियाँ खामी होती है उसमें जो सबसे बड़ी होती है, क्योंकि ये अगर ईमानदार ताजिर गिरोह है, इसके अलावा ये वालिद भी होंगे, इसके अलावा ये अपने वोट देने वाले भी अपने मुल्क में होंगे, तो उसमें अगर उसका सबसे जो प्रोमिनेंट दुनिया में ज़ाहिरी तौर पे रोल है ताजिर का, तो वो उस लिहाज से पहचाना जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका आपकी ज़ात और आपकी फ़िक्र। तो जो जिस चीज़ से भी हम डील कर रहे हैं उसमें सबसे इम्पोर्टेंट है आपकी ज़ात और फिर उस ज़ात का ताल्लुक़ खालिक से, जिसका नाम इस्लाम में हम अल्लाह के तौर पर जानते हैं और दूसरे दीन में भी अल्लाह के नाम से जाना जाता है।
अच्छा, मेरी वीडियो के जो सामीन हैं वो उर्दू या हिंदी बोलने वाले पाकिस्तानी, और अगर कोई हिंदुस्तानी भी हों तो वो भी हो सकते हैं, मुसलमान ख़ास तौर पे। लेकिन और भी कुछ अफ़राद जो इन ज़बानों को समझते हों और वो मुसलमान ना हो या कोई नीम किस्म के मुसलमान हों और वो जानना समझना चाहते हों तो उनको भी वेलकम, और लेकिन बेसिक टारगेट जो है वो मुस्लिम है। तो खालिक से हमारा ताल्लुक़ किस तरह का है, ये हमारा मेन फ़ोकस है। और फिर ये असली हमारी जर्नी है, और इसके मुतालिक मैंने आपको ज़्यादा डिटेल में वीडियोज़ में बताया है, जिनका नाम आपको मेरे उस पे मिलेगा चैनल पे, सिरात मुस्तकीम। सिरात मुस्तकीम यानी सीधे रास्ते पर हमने चलना है तो हम यहाँ तक पहुँचते हैं, सीधे और छोटे तरीन रास्ते पर चलना है। और इस रास्ते पे चलने का एक एटिकेट, जो बेहतरीन एटिकेट है, वो है तकवा, यानी बच बचा कर फोकस करके चलना है। जिस तरह आप कोई गाड़ी निकालते हैं रोड पर, तो आपने अपनी मंजिल जो भी है आपकी है उसकी जानिब आपने बढ़ना है। और जिस तरह हम स्टीयरिंग, जो भी लोग गाड़ी चलाते हैं वो जानते होंगे कि कम से कम हम स्टीयरिंग को चलाते हैं, ज़्यादा इधर उधर नहीं करना है बार बार, उससे फ्यूल भी ज़ाया होता है, गाड़ी का भी घिस बहुत जाती है, डिस्टर्ब होती है, और आगे पीछे की ट्रैफिक, और आप भी डिस्टर्ब हो गए। तो बेहतरीन ड्राइविंग वो है कि जिसमें आप सीधे तरीके से मिनिमल हरकत किए बगैर चलें, और हर कुछ देर बाद मौका पड़ने पर आप गियर चेंज कर लें, और जब मौका पड़े और रास्ता बदले, रास्ते के डायरेक्शन बदले, या आगे पीछे की कोई ट्रैफिक के हालात आएँ तो आप उसके लिहाज से अपने स्टीयरिंग को मोड़ लें, और फिर ब्रेक और एक्सेलरेटर का जो भी काम है वो आप करें। अगर आगे बढ़ना है, एक्सेलरेटर आपको जहाँ देने की ज़रूरत है और जहाँ पे ब्रेक लगाने की ज़रूरत है वो लगा लें, उसके बाद गाड़ी को स्टॉप कर लें, जैसे भी है। अच्छा, अगर आप अपने सिरात मुस्तकीम और पर नहीं चल सकते, और तकवा नहीं, और आपकी जो ज़िंदगी की गाड़ी है वो बहुत ही खाइयों से और गड्ढों से गुज़र रही है, तो उसकी वजह सिर्फ़ आपकी ख़राबी नहीं या आपकी कमज़ोरी नहीं, सिस्टम की ख़राबी भी हो सकती है। अब इंसान जो है, सिर्फ़ फ़र्द वाहिद पर ही हम बात नहीं करते, हम गिरोह की बात भी करते हैं, और जिसको हम कहते हैं सरबराह की बात भी करते हैं। कुछ इंसानों को लीडरशिप या सरबराही अता की गई है अपने अपने दायरा अमल में। किसी का दायरा अमल उसके घर होता है सिर्फ, किसी का दायरा अमल उसका कारोबार की जगह होती है, किसी का दायरा अमल जो होता है वो पूरा मुल्क या शहर होता है, अगर वो लीडर हो उस लिहाज से। तो हमारे इस्लाम की ज़बान में जब आप किसी चीज़ के ज़िम्मेदार होते हैं तो उसके लिए एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, खलीफा। एक तो मुसलमानों के जो अमीरुल मोमिनीन खलीफा हो गई है, अलग चीज़ है, लेकिन खिलाफत आपको जो अता की गई है, हर इंसान को अता की गई है। अल्लाह ने कहा इंसान को खलीफा बनाया है, तो इंसान को भी खिलाफत अता की गई है। हर इंसान को अपने अपने उमूर पर सरबराह मुकर्रर किया गया है, उसको कहेंगे खलीफा। वो अपने अपने उमूर का, अपनी अपनी रैयत का, जिसका वो हिसाब किताब देने वाला है, जिसके मैनेज करने वाला है, वो उनका खलीफा करार पाएगा। तो खलीफा लफ्ज़ का एक मतलब ये भी होता है, ठीक है। कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं कि जिनके ख़ास मायने होते हैं और फिर उमूमी मायने भी होते हैं। तो ये उसका उमूमी मायने हो गया, और फिर मखसूस मायने अगर मुसलमानों में कोई आता है खलीफा, तो भाई मोस्ट वेलकम। वो कब आएंगे, किधर आएंगे, मैं इसके बारे में ना कुछ जानती हूँ, ना कुछ कहती हूँ, ना कह सकती हूँ। मेरा फोकस है निज़ाम जमाली, जैसा मैंने आपसे कहा कि अपने इंटरनल सॉफ्टवेयर को बेहतर करना, और बाहर की दुनिया में भी, और हमारी इज्तमाई बाहर की दुनिया में भी। एक हमारी इनफरादी बाहर की दुनिया होती है कि भाई मैं ज़िंदगी को कैसा महसूस कर रही हूँ, कैसा देख रही हूँ, मेरी लाइफ कैसी है, और मेरी इज्तमाई ज़िंदगी वो है जो मेरे शहर में, मेरे मुल्क में और मेरी उम्मत में आएगी। तो उसके लिए भी ज़ात का बेहतर होना अच्छा होता है, ज़रूरी होता है, बल्कि अच्छा ही नहीं। अगर हम चाहते हैं कि उम्मत की हालत बदले तो कौम, मतलब अगर हम चाहते हैं कि हमारे ज़ाहिरी हालात बदलें और हमारे लीडरशिप बदले, तो कौम को बदलना होगा, और कौम में हर ज़ात को बदलना होगा, या कमज़ोर ज़ात के ऊपर कम से कम उसका कोई लीडर या उसको रास्ता बताने वाला या उसका कंट्रोल लेने वाला मुतय्यन हो। ऐसे उनको नहीं छोड़ सकते। तो अगर कोई शख्स किसी वजह से ज़हनी या जिस्मानी या अक़ली तौर पर या रूहानी तौर पर कमज़ोर है, तो फिर इसका चार्ज कोई और लेता है, और वो दूसरे के कहने पर ही उसको चलना पड़ता है। ये ज़िंदगी के उसूल है, और यही डिसिप्लिन का तरीका है। इस तरीके से मुआशरा चलता है, और ऐसे ही चलाना चाहिए। तो ये तरकीब और तरतीब मैं आपको बता रही हूँ। मेरा, जैसा मैंने काम कहा कि मैं इंटरनल सिस्टम से बाहर की तरफ जाती हूँ। ज़ाहिरी उमूर में जो स्ट्रक्चर्स हैं और जिस तरीके से तिजारत हो रही है या सियासत हो रही है, उसकी मैं बात नहीं करती, लेकिन इंसान की अंदरूनी फ़िक्र और साथ कैसी है, जिससे बाहर के मुआशरे बेहतर तरतीब पाते हैं, और साथ उनमें एक पैरेलल बाहर अपने ज़ाहिरी उमूर चल रहे होते हैं,
सियासत चल रही होती है, जोड़ तोड़ चल रहा होता है, कॉन्ट्रैक्ट्स चल रहे होते हैं, वो एक अलग चीज़ होती है, लेकिन उसमें ज़ात जितनी भी इन्वॉल्व होती हैं, दोस्त दुश्मन जो भी हैं, उनका बेहतर होना और अपने अपने काम पे फोकस करना ज़रूरी है, अपना अपना रोल प्ले करना ज़रूरी है। ठीक है, हम इसी से फोकस करते हैं। तो अब हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या हो गया, जो अल्लाह पाक ने कुरान पाक में बताया। मैं कुरान पाक को रेफर करती हूँ एज मेन टेक्स्ट, कि आपने मेरी इबादत करना है। जिनको और इंसान को अपनी इबादत करने के लिए, खुद पे तवज्जो करने के लिए पैदा किया, और आपकी ज़िंदगी का सफ़र है कि खुदा की तरफ तवज्जो रखना है। तवज्जो बरकरार रखने के लिए हम अपने आप को बार बार, किसी जैसा गाड़ी को हमने बार बार रास्ते पर ही रखना होता है, अपने आप को रीओरिएंट करते हैं, यानी अपना सिमत मुतअय्यन करते रहते हैं। सिमत मुतअय्यन करते रहना, इसी को क़िबला दुरुस्त करना भी कहते हैं। ठीक है, दुरुस्त करना। अभी मैंने कहा ना कि ख़ास और उमूमी माने होता है लफ्ज़ का। ठीक है, ख़ास क़िबला जो है वो हम मुसलमान जो हैं, पहले हमारा यरूशलेम की तरफ था और अब हमारा मक्का की तरफ, जिसमें काबा हमारा क़िबला है। ठीक है, और वैसे क़िबला लफ्ज़ का उमूमी माने है डायरेक्शन। सही है, तो डायरेक्शन हम सेट करते हैं, और जो डायरेक्शन हमारी मखसूस डायरेक्शन क्या कर दी गई है मुसलमानों की, काबा कर दी गई है। तो काबा हमारी मखसूस डायरेक्शन है, उसकी तरफ हम दुनिया भर से अपने आप को ओरिएंट करते हैं। और बार बार जिसको, जब हम नमाज कर रहे हैं तो ये ज़िक्र और इबादत में आता है। इबादत और चीज़ हो गई, ज़िक्र थोड़ा सा मुख्तलिफ हो गया। इबादत की एक मखसूस किस्म हो गई ज़िक्र। तो बार बार जब हम नमाज, जिसको हम कह लेंगे सलात कह लें, नमाज सलात के ज़रिए हम अपने आप को बार बार ओरिएंट करते हैं इसकी तरफ, और अपनी अलाइनमेंट क्रिएट करते रहते हैं। ठीक है, जो उमूमी फ़िक़्ह हैं इस्लाम में, उसमें दिन में 5 बार आपने अपनी अलाइनमेंट करनी होती है, और उसके बाद कुछ फ़िक़्हों का अलग तरीका है, मैं उसकी तरफ नहीं जाऊँगी, लेकिन ये कि 5 बार आपको अपनी अलाइनमेंट करनी है, कम से कम दिन में मुतअद्दिद बार करनी है। किस क्या फ़िक़्ह है उसकी तरफ मैं बात नहीं करूँगी। तो आपको मुख्तलिफ दफ़ा दिन में ही अपनी अलाइनमेंट उस तरफ मुतय्यन करनी है। कुछ ऐसे फ़िक़्ह हैं जो एक सुबह और एक शाम के वक्त नमाज़ पढ़ते हैं। कॉन्सेप्ट उनका भी मोर और लेस यही है कि सुबह के वक्त भी आपने रोशनी के वक्त ओरिएंट करना है, और शाम के वक्त। जबकि जो उमूमी फ़िक़्ह हैं वो ये कि सुबह के वक्त के पीरियड में 3 नमाज़ें, एक बीच के वक्त की जब वक्त बदल रहा होता है मगरिब की, और फिर इशा एक तवील रात के वक्त में अपने आप को ओरिएंट करने की नमाज है। जैसा भी हो, कुछ रोशनी के वक्त की और कुछ अंधेरे के वक्त की नमाज है, और ओरिएंटेशन है आपने करना है। और इस्लाम में जो हमारा नमाज है वो एक बड़ी फ़िज़िकल एक्सरसाइज है। एक तो वो ओरिएंटेशन की एक्सरसाइज है, किसी वजह से ही है। दुनिया में एनर्जेटिक ग्रिड्स हैं। ठीक है, एनर्जेटिक लाइंस और एनर्जेटिक ग्रिड्स हैं जिनकी बहुत अहमियत है। जो लोग अब भी इलेक्ट्रिसिटी के सिस्टम सेटअप कर रहे हैं, उनको मालूम होगा कि इलेक्ट्रिसिटी को किसी ख़ास तरतीब से लगाना पड़ता है, तभी वो एम्पलीफाई होती है और उसका फ़ायदा होता है, वरना क्रॉस वायरिंग वगैरह होकर चीज़ें, इलेक्ट्रिसिटी तबाह हो जाती है। फ़िज़िकल जो आपकी एनर्जीज़ होती हैं, अगर आप एक एनर्जी को दूसरी से क्रॉस करेंगे या बेतरतीब रखेंगे तो उसमें अलाइनमेंट नहीं पैदा होगी और उसमें पावर पैदा नहीं होगी। जब आप एनर्जी को अलाइन करना शुरू कर देते हैं तो उसमें एंट्रेनमेंट वगैरह और सिंक्रोनाइजेशन की कुछ फ़िज़िकल ख़ुसूसियात की वजह से वो एनर्जी एम्पलीफाई हो जाती है। तो दो अगर एनर्जेटिक ऑब्जेक्ट है और वो उस अलाइनमेंट में है जिसमें इन ऑब्जेक्ट्स को होना चाहिए, तो तरतीब और तख्लीक वजूद में आती है। और अगर वो डिसअलाइंड है तो तख्लीक वजूद में नहीं आती बल्कि तबाही हो जाती है। तो ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है। तो मुसलमान जो हैं वो क़िबला की तरफ अपने आप को ओरिएंट करते हैं और सारा सेंट्रल एनर्जी हमारी एक तरफ जाती है। इसके अलावा वो एक फ़िज़िकल एक्सरसाइज है जिसमें अपने हम जिस्म को वर्जिश कर कर अपने जिस्म को भी चुस्त रखते हैं, फ़ोकस करते हैं। उससे पहले जो हम वुज़ू करते हैं वो सफाई करने के लिए, तो ये एक फ़िज़िकल जिसको हम कहते हैं सोमैटिक एक्सरसाइज भी है। ठीक है, इससे कोई इज्तनाब नहीं है।
ये एक सोमैटिक एक्सरसाइज है, बॉडी को मूवमेंट की ज़रूरत है क्योंकि आपका फिजिकल जिस्म है ना, उसको मूवमेंट की मुख्तलिफ डायरेक्शंस में ज़रूरत है और ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है। दुनिया में जो भी मखलूक है, चाहे वो मछली है, चाहे वो परिंदे हैं, वो एनर्जेटिक लाइंस को महसूस करते हैं, एनर्जी को महसूस करते हैं और उसके लिहाज से ही चलते हैं। और मैंने एक वीडियो बनाई जिसका नाम है क्रिएशन पैटर्न्स। सॉरी, ये मार्कर थोड़ा ख़राब हो रहा है। क्रिएशन पैटर्न्स यानी तख्लीक के क्रिएशन पैटर्न्स। तख्लीक के अतवार या आप उसको तर्ज कह लें, ठीक है, अतवार के नाम से वो अपलोड हुआ है फ़िलहाल। तख्लीक के तौर के नाम से, तो आप उसमें देख सकेंगे कि मैंने बात की है कि तख्लीक के भी कुछ डिज़ाइंस हैं, मखसूस डिज़ाइंस हैं और उन डिज़ाइन को फॉलो करके हम अपनी एनर्जी को एम्प्लीफाई करते हैं और अपने आप को कुदरती और फितरती डिज़ाइंस जो हैं, जो कि बाकायदा ज्योमेट्रिक डिज़ाइन, जो मैथमेटिकल डिज़ाइन है, उससे अलाइन करके हम एनर्जेटिक पावर हासिल कर सकते हैं और एनर्जी है उसको लूज़ होने से भी बचा सकता है। तो ये जो सिरात मुस्तकीम और तकवा है, ये सिर्फ ये कौली या बातें करने वाली चीज़ नहीं है, इसकी बाकायदा एक साइंस है और साइंस का इल्म हासिल करते रहना ही हमारी शख्सियत की तकमील करता है और ये उलूम भी अल्लाह ही की जानिब से है। और अगर आप कायनात का जायज़ा लें, दुनिया का जायज़ा लें अपने इर्द-गिर्द घूम कर, जिसकी दावत कुरान पाक में दी गई है, मसलन सूरह रहमान में दी गई है और दीगर सूरतों में भी दी गई है, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी खलकत का जायज़ा लेकर ही खुदा को समझा बेहतर, तो उसमें कोई पाबंदी नहीं है, आप उसका जायज़ा लें अच्छी नीयत से, अच्छी ईमानदारी से, फिर अल्लाह बात है, आप जायज़ा लें तो फिर आप खुदा की जो अतवार है और तर्ज़ है और उसका डिज़ाइन है और उसका मकसद है, उसको जगह जगह पाएंगे और मुख्तलिफ़ मखलूक़ात से सीखेंगे। जैसे कि हमारे दीन में कहा भी गया कि हर चीज़ तस्बीह कर रही है अल्लाह की, मगर तुम उसको नहीं जानते। तो हर चीज़ अपने आप को ओरिएंट भी कर रही है, तस्बीह भी कर रही है, खुदा को याद कर रही है, खुदा का ज़िक्र कर रही है और अपने तरीके से उसमें लगी भी है। तो वो वर्शिप कर रहे हैं और अपना अपना काम कर रहे हैं। ख़ास तौर पर अपना काम करना, जो अल्लाह ने आपको करने को भेजा है दुनिया में, उसको करना ही ऐन इबादत है, ठीक है, इसको कहेंगे ऐन इबादत। इसलिए हुसूल रिज़्क़ हलाल को भी ऐन इबादत करार दिया गया, यानी वो आपके करने के काम है। या इबादत का मतलब आप उस प्रोसेस में लगें जो करने के लिए आपको दुनिया में भेजा गया है। मसलन अगर आप किसी गाड़ी को उठा लीजिए, तो अगर गाड़ी की इंजन पिस्टन्स का जो काम है अब वो करें तो वो उनकी इबादत एक तरह से कहा जाएगा। मिसाल के तौर पर मैं कह रही हूँ, मतलब उनकी इबादत वही है, वो अपना ही काम करें, ठीक है, और अपना काम को बेहतर तरीके से करें। तो इस तरह हम भी खुदा की कायनात के पुर्ज़े हैं, हमारे अपने अपने काम दिए गए हैं और उसकी हमारे अंदर एक डिज़ाइन दिया गया है, हमारी एक तर्ज दी गई है हमें भी, जिसके बारे में मैं कहीं पढ़ रही थी। इसके लिए कुरान पाक में लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है शकीला, यानी हमारे अंदर एक शक्ल दी गई है, ठीक है, एक पैटर्न हमारे अंदर दिया गया है इंसानों के अंदर। जो ज़्यादा डेवलप्ड इंसान होते हैं उनका पैटर्न काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होता है और वो बहुत सारी अश्काल इख्तियार कर सकते हैं, यानी मुख्तलिफ़ किरदार प्ले कर सकते हैं। अक्सर लोग थोड़ा सा सिंपल पैटर्न्स के आदी होते हैं और वो 2 या 3 रोल अदा कर रहे होते हैं और वो उनका पैटर्न होता है। कुछ होते हैं जिनको हम शेप शिफ्टर भी कह सकते हैं, मुख्तलिफ़ किरदार अदा करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले लें, शेप शिफ्टर तो नहीं मैं कहूँगी, लेकिन वो मुख्तलिफ़ उनके पहलू थे और आम इंसान से ज़्यादा पहलू जिनको उन्होंने बड़ी खूबी से अदा किया है। ताजिर भी थे, डिप्लोमैट भी थे, घर भी अपना अच्छे तरीके से चलाते थे, बिरादरी के भी प्रॉब्लम्स को देखते थे और दीगर उमूर करते थे, जो सीरत की किताबों में आपको डिटेल मिल जाएगी। अच्छा, ये तो हो गया, ये आपका सेंटर ऑफ फोकस हो गया ना। पहले भी हम सिरात मुस्तकीम और तकवा में बात कर चुके। अब ये शैतान और दज्जाल क्या चीज़ हो गया। इसमें शैतान जो है ये हमारा, मैं रेड मार्कर को साइड पे ही रख देती हूँ, कलर उसका अच्छा है इसलिए यूज़ करके नज़र आता है। अज़ली साथी है और दज्जाल तो है वो उखरवी ज़माने में आएगा, इसके बारे में कहा जाता है उखरवी ज़माने की मखलूक है ज़माना, ठीक है। ये हमारा अज़ली पार्टनर है, शैतान और हमारा अज़ली दुश्मन हो गया। और इनमें क्या फ़र्क है और इनके साथ कैसे डील करना है, ये मैं आपको समझा देती हूँ कि हमारा इनके
ساتھ رسپانس یا رویہ کیا ہونا چاہیے، کیونکہ وہ بھی ہمارے ایمان اور ہمارے اعمال اور ہماری عبادت کا ایک حصہ ہے۔ اور تو پھر میں آپ کو ریمائنڈ کراؤں کہ سب سے اولین کام جو ہم کر سکتے ہیں اور ہمیں کرنا چاہیے وہ ہے اللہ کی عبادت۔ جب ہم اللہ کی عبادت پہ فوکس کرتے ہیں اور اپنی ذات کو بہتر سے بہتر اور فوکس اور الائنمنٹ پہ رکھتے ہیں، تو یہ شیطان اور دجال جو ہے ان سے ہمارا خطرہ کم ہو جاتا ہے، اور ہم ان کے حربوں اور چالوں سے بچ سکتے ہیں۔ دجال ایک کافی خطرناک چیز ہے، شیطان کی پہلے بات کر رہے تھے، کیونکہ یہ ایک پرماننٹ ساتھی ہے ہماری گیم میں۔ شیطان کا جو اصل کام ہے، کیونکہ جس طرح مختلف بیماریاں ہوتی ہیں نا، کسی بیماری کا کچھ طریقہ کار ہوتا ہے، کسی کا کچھ ہوتا ہے، کوئی انفیکشس ہوتی ہے وہ آپ کو کمزور کر دیتی ہے، کسی کی وجہ سے آپ چلنے پھرنے کے قابل نہیں رہتے، کسی کی وجہ سے آپ کا یادداشت چلی جاتی ہے، تو مختلف امپیکٹ ہوتا ہے۔ اب شیطان کا کیا کام ہے؟ راستے سے ہٹانا، توجہ بٹانا، سفر کی تکمیل نہ ہونے دینا۔ بدمزگی پیدا کرنا، آپ پہنچ تو جائیں گے لیکن اتنی دیر سے پہنچیں گے اور اتنے برے طرح سے کہ فائدہ کوئی نہیں ہوگا۔ مثلا آپ نے اس دنیا میں ہی ہم ایک پیزا منگاتے ہیں، آرڈر کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ڈیلیوری پرسن سے، اگر تو وہ 20 منٹس کے اندر آ رہا ہے اور گرم گرم آ رہا ہے تو پھر کام ٹھیک ہے۔ اگر وہ ادھر سے گھوم پھر کر آیا ہے اور ڈبے میں لڑکتا ہوا ہے، چپک گیا، 40 منٹ بعد ڈیلیوری ہو رہی ہے، وہ سوکھ کر اس کا چیز جو ہے وہ بد ذائقہ سا ہو گیا ہے، تو کوئی فائدہ نہ ہونا۔ تو شیطان کا کام یہ ہوتا ہے کہ یا تو بالکل ہی آپ کو رستے سے ہٹا کے پھینک دے، یعنی اسی پیزا کی اگر ہم اگزامپل لے لیتے پیزا کی، تو وہ پیزا جو ہے وہ ملا ہی نہیں آپ کو، ڈیلیوری والے نے کہا وہ تباہ ہو گیا، سر مجھے تو آرڈر ہی نہیں ملا، یا یہ وہ اس طرح کی چیز ہے، تو بالکل ہی آپ کو رستے سے ہٹا کے بالکل صفری کیفیت میں ڈال کے تباہ کر دینا، تباہی بھی اس کا ایک کام ہے۔ لیکن اس سے زیادہ اس کے جو ٹیکنیکس ہیں وہ راستے سے ہٹانا، توجہ بٹانا، بدمزہ کرنا، ٹھیک ہے، تو وہ بھی ایسی چیزیں ہیں کہ گو کہ اس میں مکمل تباہی نہیں ہوتی اور آپ کو چیز مل جاتی ہے، لیکن وہ اتنی بدمزہ ہو چکی ہوتی ہے کہ پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں رہتا، بے وقت کی راگنی کرنا، بے وقت چیزیں کرنا، ٹھیک ہے۔ اس میں شیطان کیا کرتا ہے کہ وہ جو اس کی ٹارگٹ ذات ہوتی ہے وہ اس کو دیکھتا ہے کہ کس ٹائپ کی ذات ہے اور اس کے لحاظ سے اٹیک کرتا ہے۔ اب انسانوں کے بھی کچھ درجے ہوتے ہیں اپنے اپنے کردار اور اپنی اپنی سوچ سمجھ کے مطابق۔ کچھ عام نوعیت کے انسان ہوتے ہیں، نارمل پبلک ہو گئی، ٹھیک ہے، کچھ پھر اپنے رتبے، علم، عمل، فکر کی وجہ سے، اور ان کو جو خدا نے اگر ظاہری دنیا میں کوئی رتبہ عطا کیا ہو اس کے ایسے وہ ایک ہائر پوزیشن پہ ہوتے ہیں، ان پہ بڑا فوکس کر کے ٹارگٹ کرتا ہے۔ ایک تو عام افراد کے لیے عام اس کی ٹیکنیکس ہیں، اور مخصوص انسان بھی عام چیزیں تو ہم میں کامن ہے نا، تو وہ ان کے ذریعے تو ٹارگٹ کرتا ہی ہے۔ مثلاً میڈیا میں اس طرح کے میسیجز آ جائیں گے کہ جس سے آپ ڈسٹریکٹ ہوتے رہیں، عام سسٹم کو خراب کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور مخصوص شخص کے اوپر یہ بالکل ٹارگیٹڈ اٹیک کرتا ہے، جو اس کی خوبی ہوتی ہے اسی خوبی کو لے کر وہ خراب کرتا ہے۔ مثلا اگر آپ ذہنی اور فکری کام کرتے ہیں تو وہ آپ کے دماغ پر اٹیک کرے گا اور آپ کو پریشان کرے گا۔ مثلاً اگر آپ کوئی جسمانی کثرت والا کام کرتے ہیں تو وہ وہاں پہ بیماری اور پریشانی اور آپ کو ڈسٹریکٹ کرنے والے کام کرے گا۔ اگر آپ کوئی مزدور ہیں تو آپ کو غلط فکر دے گا کہ ایسا کرو کہ اس ٹیڑھے طریقے سے پیر کر کے تم سیڑھی پہ چڑھ جاؤ سے آپ کے پیر میں موچ آ جائے اور آپ کام نہ کر سکیں، تو کچھ تو بالکل ڈائریکٹ قسم کے آئیڈیاز دے گا کہ یوں بے وقوفی کا کام کر لو، پھر دیکھو پھر کیا ہوتا ہے۔ جس طرح کے انسان جس لیول کا ہوتا ہے نا اس طرح کی باتیں کرتا ہے، اور جب انسانوں کی سمجھ بڑھ جاتی ہے تو بڑے سوچ سمجھ کے آئیڈیاز دیتا ہے۔ اچھا کچھ لوگ بہت اچھے ہوتے ہیں اور وہ بڑے فکر رکھنے والے، سوچ سمجھ رکھنے والے، شعور رکھنے والے ہوتے ہیں۔ اب یہ کیا کرتا ہے، ان کو جو ڈائریکٹلی اٹیک نہیں کر سکتا، ان کے ارد گرد کے لوگ کو کمپرومائز کر کے پھر ان کے ذریعے کرواتا ہے۔ اگر آپ اپنی والدہ کا بڑا دھیان رکھتے ہیں تو وہ آپ کی والدہ اگر عبادت وغیرہ میں تھوڑا کمزور ہے وہ ان پہ اٹیک کر کے آپ کو ان سے پریشان کروائے گا۔
اگر آپ اپنے دوستوں میں مقبول ہیں، اپنے حلقے میں مقبول ہیں، تو وہ ان میں سے بھی وہی لوگ جو ذکر عبادات وغیرہ میں تھوڑے سے کمزور ہوں اور جن کو یہ پتہ نہ ہو کہ ادب آداب کیا ہیں ایک مسلمان معاشرے میں رہنے کے اور ایک مسلمان کو آگے پہنچانے کے اور اس کا رستہ نہ روکنے کے، تو اس کے ذریعے وہ آپ کو ڈسٹریکٹ پریشان کرے گا۔ کبھی آپ دیکھیں گے آپ کوئی پروجیکٹ کرنے جا رہے ہیں، دوستوں کی طرف سے کال آنا شروع کیا، ارے بھائی کسی گروپ ٹرپ پہ چلتے ہیں، یہ کرتے ہیں، بھائی تم کیا کام کر رہے ہو، ابھی ذرا ہم کھانے چلتے ہیں، سو آن سو فورتھ۔ ٹھیک ہے، آپ اپنی زندگی میں کیریئر میں کوئی بڑا سٹیپ لینے جائیں گے تو والدہ صاحبہ ناراض ہو جائیں گے، ہائے میری تو خواہشیں پوری نہیں ہوئی، اور والد صاحب کوئی اپنی لے کر آ جائیں گے کہ بھئی اپنے ایسا کرو، تم جو کام کر رہے ہو اس میں رک جاؤ، اپنے چچا کے ساتھ یہ ملاقات کرنے چلے جاؤ، یا فضول کی بات ہے جن کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ایسا نہیں کہ وہ آپ کو کوئی فائدہ پہنچا رہی ہے، آپ ان کو کوئی فائدہ پہنچا رہے ہیں، ایسے نہیں کہ انسان زندگی سے کٹ کے بھی رہ جائے، لیکن اس طرح کی باتیں کہ مثلاً آپ جو ہے گاڑی کی دکان ڈال رہے ہیں، صحیح ہے، تو وہ آپ سے کہیں گے کہ جی ایسا کریں، اپنی خالہ سے مشورہ کریں، جن کو کوئی نہ انٹرسٹ گاڑی میں نہ کچھ، بس آپ کو ڈسٹریکٹ کرنے کے لیے شیطان ادھر ادھر سے ہیلے حربے کرتا رہتا ہے، اور دوسرے کچھ لوگ شیطان کے ساتھ ملے ہوئے بھی ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، کچھ لوگ خود آپ کو آگے نہیں جانے دینا چاہتے کیونکہ ان کی جو ہے وہ ان کی زندگی اللہ کی طرف رغبت نہیں رکھتی، نہ ہی وہ اپنی ذات کا کوئی علم رکھتے ہیں، فکر رکھتے ہیں، نہ انہوں نے اپنی ذات کو آگے لے کے چلے ہوتے ہیں، وہ فرسٹریٹڈ محسوس کرتے ہیں۔ تو ایسے لوگ تو اس کے مطلب پینل ممبرز ہوتے ہیں شیطان کی ٹیم کے نا، اور وہ پاکستانی معاشرے میں اکثر لوگ ہیں جو اپنی ذات کی تکمیل نہیں کر سکے، ذات پر فوکس نہیں کر سکے، جن کو یہ بتایا گیا کہ ذات کی تکمیل کرنا اور ذات کے سفر پہ جانا وہ بہت ہی غلط کام ہے۔ تو ہمارا جو سسٹم ہے نا، سسٹم ہی خراب ہے، ہمارا سسٹم ایسا ہے۔ یہ ویڈیو میں دوسری دفعہ ریکارڈ کر رہی ہوں، پہلی دفعہ میں کسی وجہ سے ڈسٹرب ہو کے میں نے ڈسکنیکٹ کر دیا تھا، اس میں نے یہ بات کہی تھی کہ ہمارے سسٹم ایسا ہے کہ اگر آپ کوئی فرض کریں ریسٹورینٹ کھول رہے ہیں اور آپ نے ریسٹورینٹ کھول لیا، پیسے آپ کے پاس ہیں، آپ نے بنا لیا، پھر آپ کچھ علم حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ میں بہتر سے بہتر ڈشز کیسے کروں، اپنے ملازمین کو کس طریقے سے کوئی بونس وغیرہ دے سکوں، تو آپ کو وہ علم سیکھنے بھی ہے نا، کسی مزید کورس میں جانا ہے، کوئی بکس خریدیں گے، کسی سے بات کریں گے۔ تو ہمارا ابھی تو معاشرہ کوئی 10-15 سال سے سوشل میڈیا وغیرہ کی ایسے اور دنیا کے بہترین لوگوں کو دیکھ کے وہ تھوڑا چینج ہو گیا، ان کو سمجھ میں آیا کہ نہیں، ہمیں تو علم حاصل کرنا ہے۔ ورنہ عام طور پر اور ابھی بھی وہ نسلیں زندہ ہیں جو آپ سے کہیں گی کہ اگر آپ یہ علم حاصل کرو تو آپ بہت غلط کر رہے ہو، آپ اللہ کے خلاف جا رہے ہو، اللہ نے تمہیں ریسٹورینٹ دے دیا، اب جاننے کی تمہیں کیا ضرورت ہے، تم تو بڑے عظیم ہو، تمہیں کس چیز کی ضرورت ہے، اچھا جی تم ہر چیز کا مسئلہ اپنی اماں جان سے ہی کرو۔ بھائی اماں جان آپ کو جذباتی مسائل کے بارے میں بتا سکتی ہیں، یا اگر وہ ریسٹورینٹ کا کام جانتی ہیں تو زو بسم اللہ، اگر وہ اس چیز کی ایکسپرٹ نہیں ہے تو وہ اس کام کی ماہر نہیں ہے۔ یا پھر آپ کو کہہ دیا جائے گا کہ کتابیں خریدنا یا علم حاصل کرنا یہ وہ خدا کے خلاف چیز ہے، معاشرے کے خلاف ہے، کوئی ناراض ہو جائے گا، کسی کو برا لگ جائے گا، اچھا تم گھر کے لوگوں سے، ایسا بھی ایک پاکستان میں بڑے طبقات ہیں، میں نے دیکھا کہ ہر طبقہ ایسا نہیں ہے، ہر قوم ایسی نہیں ہے، جو یہ کہیں گے کہ اگر تم بزنس کرنے جا رہے ہو تو یہ تو بہت ہی شرم کی بات ہے، اور تم کیا اپنے گھر والوں کی ناک ڈبو دو گے، اور کیا تم اپنے والد کے خلاف جا رہے ہو، تمہارے والد کیسا محسوس کریں گے اگر تم کاروبار کرو گے، تمہارے والد تمہیں کھانا نہیں کھلاتے۔ تو ایسے بھی پاکستان میں جہلا موجود ہے جن کو یہی معلوم نہیں کہ اللہ نے ہر شخص کو ایک ذات بنایا ہے، اور ذات کے کچھ عمومی کام جو ہیں ہر ذات کو کرنا ہے، اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھنا، کھانا وانا کھلانا پلانا، اپنے ارد گرد کا ماحول صاف کرنا، مرد ہو عورت ہو بچہ ہو ہر ایک پر لازم ہے۔ اور بچہ بھی جب جیسے ہی کسی قابل ہو جائے، اور بزرگ بھی کر سکتے ہیں، ایسا نہیں ہے ہمارے یہاں تو 50 سال کی عمر میں کہ تمہاری ماں نے کام کیوں کر لیا، نہیں، ہر شخص کو کرنا ہے۔ جیسے ہم مسلمان ہیں، ہم اللہ کے پاس علیحدہ علیحدہ کردار ہیں جس کو دنیا میں اکٹھا کر کے بھیجا گیا ہے، اور آخرت میں ہمارا حساب کتاب علیحدہ ہی ہوگا۔ تو ہم نے اپنا اپنا حساب کتاب لین دین کرنا ہے، اپنی اپنی بہتری کرنی ہے، اور دنیا میں اپنا کمال دکھانا ہے، ٹھیک ہے، کسی کا انتظار نہیں کرنا ہے، جس حد تک ہم کر سکے اس کے بعد پھر اگلے کا کام سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ تو یہ ہے ترکیب اجتماعیت میں آگے چلنے کی۔ اب جب شیطان ہمارا دشمن ہے تو وہ ہماری توجہ بٹانا، راستے سے گرانا، معاشرے کا سسٹم خراب کر دینا، معاشرے کا کمیونیکیشن، معاشرے کا بگاڑ کر دینا۔ تو معاشرہ چونکہ ایک عمومی چیز ہوتا ہے جس کے اندر آپ رہ رہے ہوتے ہیں، اس میں تباہی لے آنا۔ اچھا اگر فرد کی ذات پہ دوبارہ واپس آ جائے تو اس کے گھر میں ایسے کوئی نہ کوئی حالات کریٹ کیے رکھنا کہ جس کی وجہ سے وہ پریشان رہے۔ تو شیطان کا کام ہے راستے سے ہٹانا، توجہ بٹانا، تکمیل نہ ہونے دینا، بدمزگی کرنا۔ تو جب آپ محسوس کریں کہ آپ کسی راستے کی طرف نہیں جا رہے اور وہ آپ کی پسند کا راستہ بھی ہے یا آپ کے فائدے کا ہے،
और आपकी तवज्जो बट रही है, कभी आप इधर से उधर जा रहे हैं, आपके काम की तकमील नहीं हो रही, तो आप ये समझ लीजिए कि आप पर शैतान का अटैक हो रहा है, और उसकी वजह आपकी ज़ात में भी हो सकती है। मसलन आपका इल्म नहीं है, मसलन आप चीज़ को सोच समझ के नहीं चलते, मसलन आप अपने आप को अपडेट नहीं रखते, मसलन आप अपने आप को साफ सुथरा नहीं रखते, मसलन आप वक्त के साथ साथ अपनी अकल को अपडेट नहीं कर लेते, वो बचपन में जो बातें कराई गई हैं आप वही किए चल जा रहे हैं। मसलन आप बचपन से जवानी, जवानी से बुढ़ापे में गए तो उसके तकाजे पूरे नहीं कर रहे और आप अपनी अम्मा का बच्चा बना हुए, जो पाकिस्तान के माशरे में एक बहुत मसला है। या फिर आप ओवर कॉन्फिडेंट हुए हुए हैं और आप चीज़ों को जायज़ा लेके नहीं चल रहे कि भाई कहाँ पे मेरी हद ख़त्म होती है और कहाँ पे शुरू होती है, क्या काम मेरे करने का है और क्या करने का नहीं है। तो इधर से उधर होना, सिरात मुस्तकीम ना करना, ख़ुद भी परेशान होना और दूसरों को भी करना, और आपके ज़रिए दूसरों को भी परेशानी क्रिएट करवाना, ये भी शैतान का काम है। आपको शैतान बना देना, आपसे शैतानी करवाना, यानी आपके ज़रिए किसी को डिस्टर्ब करना, तवज्जो बढ़ाना, तकमील ना होने देना, रोड़े अटकाना, किसी न किसी तरीके से, या उसकी तारीफ़ करके करेंगे, या उसका जासूसी करके करेंगे, या उसके चुगली करके करेंगे, या उसको झूठी मालूमात देंगे, या उसको जो मालूमात चाहिए होगी वो नहीं देंगे। इसी बोर्ड पे एक लफ्ज़ लिखा हुआ है गवाही या शहादत के नाम से। गवाही शहादत ये होती है कि जब आपसे कोई बात पूछी जाए जिसके बारे में आपको इल्म हो तो वो आप बताएं, और वो गवाही शहादत सिर्फ आपने कोर्ट में ही नहीं देनी, मसलन आपसे रास्ता पूछा गया और आप जानते हैं तो आप उसको बताएं, ये आपका काम है। तो ये हो गया बुनियादी तौर पे शैतान का काम, आपको इधर से उधर किए रखना, यहाँ तक कि आप थक हार के कमज़ोर पड़ जाएं, आपकी हिम्मत और ताकत ख़त्म हो जाए, आपका जोश जज्बा ख़त्म हो जाए, आप जो काम करने चले थे वो काम ना हो, फिर अगर आप उस जगह पर पहुँचे तो वो वक्त गुजर चुका हो। तो ये काम है शैतान का। ये ज़ात वाहिद के साथ भी करता है, इज्तिमाई तौर पे भी करता है, गुरोही तौर पे भी। अब आप चूँकि इस चीज़ को समझ चुके हैं, समझ चुके हैं, तो फिर आप ये खुसूसियात को देखकर आप जायज़ा लें कि कौन सी चीज़ माशरे में है जो आपको किसी एक डायरेक्शन पर जाने नहीं देती। अगर आप अपनी आइडियल डायरेक्शन से थोड़ा सा दूर हैं तो उसके तकरीबन थोड़ा करीब तो ले जाएं, ठीक है। मसलन मैं आपको एक रियल एग्जांपल ये बताती हूँ कि आपको अपने पसंद की जॉब नहीं मिल रही, ठीक है, तो आप कम से कम कोई काम तो कर लें कि ना कि उस जॉब के चक्कर में आप कोई भी काम नहीं करेंगे, वो शैतानी काम हो गया। अच्छा, आपको कोई सियासतदान पसंद है और वो इलेक्ट नहीं हो रहे या इलेक्ट होकर कहीं इधर-उधर हो गए हैं, क्या आप उसकी वजह से पूरा मुआशरा तबाह कर देंगे, या मुआशरे को आप थोड़ा जोड़ा रखेंगे? जब से जोड़ के रखेंगे तो ज़्यादा चांसेस हैं कि वो सियासतदान या जो आपको पसंद का लीडर है, या जो भी आपको चीज़ चाहिए, आपको कोई सर्विस चाहिए, आपको कोई लीडर पसंद है। मैं सेलिब्रिटी कहने वाली थी मगर सेलिब्रिटी की बात नहीं करूँगी क्योंकि सेलिब्रिटी हम अपने इस्लामिक सिस्टम में कवर नहीं कर रहे हैं। मैं कोई इन्फ्लुएंसर आपको पसंद है, कोई ख़ास तरह का टीचर पसंद है और वो नहीं आ रहा, अगर आपको मैथमेटिक्स का कोई ख़ास टीचर पसंद है और यूनिवर्सिटी नहीं ला पा रही, तो क्या आप पढ़ना बंद कर देंगे? आप पढ़ते रहें ना, आप अपना काम साथ-साथ करते रहें। अपने रास्तों को तैयार रखें ताकि कोई अच्छी चीज़ आने वाली हो तो फिर वो उसमें आ जाए। अपने आप को बिगाड़ कर ना रखें। मायूसी करना, ख़ुद को तबाह करके रखना, खुद को डाउनग्रेड करना और लड़ना झगड़ना कि हमें ये चीज़ नहीं मिली तो हम कुछ भी नहीं करेंगे, तो वो फिर आप 100% आपको नहीं मिल रहा तो आप 60-70 तक तो पहुंच जाए। उसमें चांसेस हैं कि फिर आपके पास इस तरफ से नहीं तो किस तरफ से कोई चीज़ तो आ जाए। तो आपका मकसद क्या है? आपका मकसद अपनी ज़ात को जानना, पहचानना, उसकी तकमील और अल्लाह की इबादत है, या आप इधर-उधर की चीज़ों में खोए हुए हैं कि मुझे ये ब्रांड चाहिए, तो मुझे इस मुल्क में काम करना है, तो मुझे फ़लानी जॉब चाहिए, तो मुझे फ़लाना सियासतदान चाहिए। हर चीज़ फ़ानी है, हर चीज़ आनी-जानी है, ठीक है? जो बहुत कम उम्र के अफ़राद होते हैं, उन्होंने ज़िंदगी में एक ही फ़ेज़ देखा होता है तो उनको लगता है ये चीज़ें हमेशा के लिए चलेंगी। लेकिन जो लोग 40-50 की उम्र को पहुँच गए हैं तो उनसे पूछें तो उन्होंने 6 दफ़ा यही चीज़ें देख ली होती हैं। तो कभी उनसे भी मशवरा कर लिया करें और इर्द-गिर्द ज़िंदगी पर नज़र दौड़ा लिया करें और अपनी ही पिछली ज़िंदगी को देख के अंदाज़ा कर लिया करें कि हम पहले क्या थे और अब कब से क्या हो गए। और अगर आपकी ज़िंदगी में कोई तब्दीली नहीं आ रही है तो आप ख़राब हैं, आपका घरेलू आपका घराना या आपका घरेलू निज़ाम ख़राब है, या आप गलत मुआशरे में हैं जो इतने जमूद का शिकार है कि जब आपको 40-50 साल तक या 30-20 साल तक यही नहीं पता चल रहा कि क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है। ईमानदार जो लोग होते हैं उनको बहुत ही जल्दी पता चल जाता है, एक दिन में उनको पता चल जाता है कि क्या मामला है। वो बल्कि जिसे कहते हैं ना कि देखते ही भांप जाते हैं।
عقلمند کو اشارہ ہی کافی ہے. ان کو روزانہ بتانے کی اور خبریں دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. ابھی میں نیٹ پر جاتی ہوں تو بہت ساری یوٹیوب ویڈیو دیکھتی ہوں جو کسی ایک ہی سیاسی صورتحال کے متعلق ہے، تو اس کو ڈفرینٹ اینگل سے ڈسکس کرنا اور بات ہے، اور بار بار اس پر قیاس آرائی کرنا اور بات ہے. ٹھیک ہے، مثلاً ہمیں کوئی پالیسی کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں فارمرز کے بارے میں، تو ایک اینگل سے دوسرے اینگل سے ڈسکس کرنا علیحدہ بات ہو گئی. مگر یہ کہنا کہ فارمر کی پالیسی آ رہی ہے، فارمر کی پالیسی آ رہی ہے، فارمر کی پالیسی آ رہی ہے، فارمر کی پالیسی آج نہیں تو کل آئے گی، اس میں پھر ایسٹرولوجر بھی بیٹھے پالیسی آ رہی ہے ارے بھائی ایک دفعہ ڈسکس کرو کہ ابھی شاید نہیں آ رہی، کسی دن آئے گی، تب تک ہم اپنا کام تو کر لیں. مثال کی ایک بات بتا رہی ہوں آپ کو نا، تو اصلی مثال ہے وہ میں دینا نہیں چاہتی ورنہ میرے چینل پہ لوگ اٹیک کر جائیں گے، لیکن آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ میں کن چیزوں کی بات کر رہی ہوں، کہ کیا چیز آپ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں اور آپ کو حاصل نہیں ہو رہی اور آپ اسی چیز پر لگے ہوئے ہیں. تو آپ نے اپنی ذات کا حساب دینا ہے اور اللہ کی طرف جانا ہے، اور دنیا میں کوئی بھی ایسا شخص یا چیز نہیں ہے جو کہ اللہ معاف کرے نعوذ باللہ اللہ سے بالا تر ہو اور اس رستے سے بالا تر ہو. اور جو بھی حالات نظر آ رہے ہیں جس بھی ملک میں آپ کو پیدا کیا وہ تو ایک سیٹنگ ہے. آپ کسی اور ملک میں بھی پیدا ہو سکتے تھے، کسی اور زمانے میں بھی، جس میں نہ یہ کپڑے ہوتے، نہ یہ ٹیکنالوجی ہوتی، نہ یہ سیاستدان ہوتے، نہ یہ انفلوئنسرز ہوتے، تو پھر آپ کیا کرتے؟ تو آپ دنیا میں اپنی ذات کی تکمیل کے لیے آئے ہیں، اور کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے بشمول انبیاء اور رسولوں کے اور ہماری جو الہامی کتابوں کی کہ جس کی وجہ سے ہی آپ اللہ تک پہنچیں گے، اور کے بغیر پہنچ نہیں پائیں گے. نہیں، اگر آپ تک وہ پیغامات نہیں پہنچے، وہ افراد کا سے آپ کا کوئی کنیکشن نہیں ہو پایا، یا اللہ کی کتاب آپ نہیں پڑھ پائے، تو اللہ نے ارد گرد جو کائنات بھی بنائی ہوئی ہے، آپ کے ارد گرد زندگی دنیا ہے، وہ بھی آپ سے کلام کا ایک طریقہ ہے. اور جو شخص جس طرح کا جس طرح جہاں پہ ہوتا ہے اللہ اس سے اس طریقے سے بات کرتا ہے. تو جس طرح کچھ انبیاء کرام بعد میں آئے، اس سے پہلے بھی تو انبیاء کرام آئے، اور کچھ الہامی کتابیں بعد میں آئیں، اس سے پہلے بھی تو کتابیں آئیں. تو اس زمانے کا انسان جب وہ تنہا دنیا میں اکیلا سا ہوتا تھا، اتنی زیادہ آبادی نہیں تھی، تو تب بھی تو اللہ سے کلام کر رہا تھا نا، تو وہ کلام کی اولین شکلیں تھی. تو آج کل کے زمانے میں جب اللہ کا کلام کمپلیٹ ہو گیا ہے، اگر کوئی شخص مین سٹریم سسٹم سے ہٹا ہوا ہے، کوئی ویرانوں میں ہے، یا اس کی کسی وجہ سے کسی نے اس کو کسی کنٹرول میں رکھا ہوا ہے، قید میں ہے، کیا ہے، تو اللہ اس کو ان طریقوں سے کانٹیکٹ کر لیتا ہے جس طریقے سے وہ اولین زمانوں میں انسانوں کو کیا کرتا تھا، یا آج بھی اپنی دیگر مخلوق کو کانٹیکٹ کرتا ہے. مثلاً چیونٹی کو پیغام پہنچا دیتا ہے اور مکھی کو پہنچاتا ہے. تو ایک کہانی مشہور بھی ہے نا کہ ایک بادشاہ غالباً قید میں تھا، کہیں تھا، اور وہ نکل نہیں پا رہا تھا، تو اس نے دیکھا کہ ایک چیونٹی بار بار دیوار پر چڑھ رہی ہے، اور اس کو دیکھ کے اس نے سیکھا کہ ہاں میں بھی اس طریقے سے اپنی پریشانی سے نکل سکتا ہوں. تو ضروری نہیں کہ آپ کو اسی وقت آپ قرآن یا بائبل یا انجیل یا طرح کی کوئی بھی تورات آپ پڑھیں، یا آپ کو کوئی سیرت سے آپ کا وہ کانٹیکٹ ہو. آپ کے ارد گرد جو دنیا مسلسل چل رہی ہے وہ بھی خدا کا آپ سے کلام کا ایک طریقہ ہے. تبھی آپ کو کہا گیا اقرا، یعنی پڑھو، اور صرف پڑھو، کتابیں نہیں پڑھو، اپنے حالات کو پڑھو. ٹھیک ہے، اور اس کی ہم سمجھ ایسے لے سکتے ہیں کہ جیسے میں نے کہا کہ سورہ رحمان وغیرہ جیسی صورتوں میں آپ کو کہا گیا ہے کہ ستاروں پر غور فکر کرو، ادھر جو چیزیں دیکھو، تو ان کو بھی ہم نے ریڈ اور اسٹڈی کرنا ہے. وہ بھی اسٹڈی ہی کہا جاتا ہے، تبھی اس کی جو اسٹڈی ہوتی ہے اس کو سائنس کہتے ہیں. اگر ہم ستاروں کی ایک سائنس ہو گئی تو وہ ان کو ریڈ ہی کسی نے کیا نا، پہلے اس کو دیکھا، آبزرو کیا، اس کے بعد اس کے بارے میں لکھا، اور آج وہ پڑھ لکھ کے ہمیں کتابوں کی شکل میں ملتا ہے. تو جو شخص بھی کتاب لکھتا ہے اولین وہ ارد گرد دنیا کائنات کو دیکھتا ہے، اپنے باطن میں جھانک کر دیکھتا ہے. بات آپ کو سمجھ میں آ گئی؟ اب ہم آئیں گے دجال پہ. پہلے میں اسکرین کو تھوڑا سا کلیئر کر لوں. جی، بات دجال پہ جانے سے پہلے میں یہ تو بتا دوں آپ کو کہ شیطان کا آپ نے کرنا کیا ہے. چونکہ شیطان کی حرکت یہ ہے آپ کو رستے سے ہٹانا، تو اس کی اپوزٹ ڈائریکشن میں آپ جو بھی کام کریں گے وہ اس سے بچاؤ کا طریقہ ہوگا. یعنی اگر وہ آپ کی توجہ بٹا رہا ہے تو آپ نے توجہ کا ارتکاز کرنا ہے. یعنی اگر وہ آپ کو ادھر ادھر سے بھڑکا رہا ہے تو آپ نے بھڑکنا نہیں ہے. اس کے لیے دعائیں بھی ہیں، اس کے لیے کچھ رہن سہن کے سٹائل ہوتے ہیں، اس کے لیے کچھ اسٹریٹجیز ہوتی ہیں، کسی سے مشورہ کر لینا، اپنا جس جگہ پہ آپ ہیں بھڑک رہے ہیں، پریشان ہو رہے ہیں، وہاں سے ہٹ جانا. کوئی شخص آپ کو کال پہ تنگ کر رہا ہے، اس کو بلاک کر لینا، اور جو بھی اسٹریٹجیز ہیں، فون کا نمبر بدل لینا، جو بھی کرنا، اپنے آپ کو اللہ کی طرف اورینٹ کرنا، اور یہ ذہن میں رکھنا کہ وہ ہم سے کوئی چیز نہیں لے کے جا سکتا الا یہ کہ اللہ چاہے، اور دینے والا اللہ کی ذات ہے. ٹھیک ہے، تو وہ لے تو سکتا ہے ہم سے، ہمیں دے نہیں سکتا. تو ہمیں کوئی چیز چاہیے نا، پہلے ملے گی تو ہم اس کو کھو سکتے ہیں. تو اصل چیز ہے ملنا.
تو ملنے کے لیے اللہ کی ذات ہی ہے، اور پھر ہم عافیت بھی ان سے اللہ سے ہی چاہتے ہیں کہ اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، شیطان سے بھی اللہ آپ ہی مجھے بچائیں، کہ اصل پروٹیکٹر آپ کا اللہ ہے۔ پھر انسان کے جو رتبے اور اس کی ہمت ہوتی ہے، اس کے لحاظ سے اللہ اس کو تھوڑا سا زیادہ چارج دیتا ہے کہ اب میں تمہیں مزید تھوڑا سا ہمت دے کے دیکھ رہا ہوں، اب اس چیز سے تم نے بچ کے دکھانا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی میرے آٹومیٹک الرٹ سسٹمز نہیں ہوں گے، میری تمہیں بچانے والی مخلوق تمہارے ارد گرد نہیں ہوگی، جو آپ کی ظاہری دنیا میں ہے، مثلاً آپ کے رشتہ دار یا آپ کو کوئی معاشرہ آپ کو نہیں بچائے گا، اب تم پہ ایسا بوجھ آئے گا کہ تمہارا معاشرہ تمہارے ساتھ نہیں، اب تم کھڑے ہو کے دکھاؤ، لیکن وہ چیز میں نے تمہارے اندر پہلے ہی دے دی ہے۔ ان مع العسر یسرا، اور مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے، بلا شبہ مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے، تو وہ آپ کی ذات کا ٹیسٹ ہے۔ اور کبھی کبھی اللہ آپ کو سبق بھی سکھا رہا ہوتا ہے کہ دیکھو میرے بغیر تم کچھ نہیں کر سکتے، تم اگر حد سے زیادہ بڑھ رہے تھے اور اپنے آپ کو کچھ بہت سمجھ رہے تھے تو یہ میری طرف سے آ گیا، اور کبھی کبھار وہ آپ کو بس اپنی طرف توجہ لانے کے لیے، تھوڑا سا آپ کی اپ گریڈ کرنے کے لیے، کہ اچھا تم اچانک سے آپ کو کوئی چیلنج دے کے دیکھتا ہے، کہ اس چیلنج میں دیکھتا ہے کہ آپ اس کی طرف پلٹتے ہیں کہ نہیں، یا پھر آپ بھول گئے، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو ٹیسٹ بھی ہوتے ہیں نا آپ کے، ویکلی، منتھلی سرپرائز ٹیسٹ، پاپ ٹیسٹ جس کو ہمارے بولتے ہیں اسکولس میں، اچانک سے پاپ ٹیسٹ، وہ بھی آپ کا ہوتا ہے، کیونکہ اللہ آپ سے کمیونیکیشن اور ڈائلاگ رکھے ہوئے ہے، اور وہ بڑی اچھی بات ہے اگر آپ سے ڈائلاگ رکھے ہوئے، جب وہ آپ کو بھول جائے تب وہ بہت بری بات ہوتی ہے، اور آپ کہیں کے نہیں رہتے، اور کوئی چیز آپ کو عزت نہیں دے سکتی اگر اللہ آپ کو ہٹا دے۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اگر آپ کو رسوا اور رذیل کر دے تو پھر آپ جتنے بھی آپ کے پاس پیسے ہوں، جو بھی آپ کے پاس رتبہ ہو، وہ آپ کو کچھ نہیں ملتا، ٹھیک ہے؟ جس طرح دنیا کا اس وقت جو امیر ترین انسان ہے وہ ادھر ادھر باتیں کرتا رہتا ہے، اور کوئی اس کی بات پہ توجہ بھی نہیں دیتا، اور ہنستے ہیں لوگ اس پہ، تو 300-400 ارب ڈالر ہو کر بھی وہ کسی بس بولتا ہی رہتا ہے، اور کوئی اس کو فائدہ حاصل نہیں ہوتا ہے۔ اب آ جاتے ہیں دجال کی طرف۔ دجال جو ہے اس کو کہتے ہیں اخروی زمانے میں آئے گا، ٹھیک ہے؟ اور دجال کا کام کیا ہے؟ دھوکہ دینا، اور ابہام پیدا کرنا، کنفیوژن پیدا کرنا، بے ثباتی۔ اذان کے بعد بات کریں گے۔ اچھا، یہ ویڈیو طویل ہو چکی ہے، اور دجال کا سبجیکٹ ایک بہت ہی طوالت مانگتا ہے، تو میں نے فیصلہ کیا ہے کہ اس کو پارٹ 1 قرار دے دوں، اور پھر ہم شیطان اور دجال پارٹ 1، اور پھر ہم انشاءاللہ پارٹ 2 میں ملتے ہیں اور دجال کی بات کرتے ہیں کہ دجال کیا ہے، اور اس پیر کو ہم نے کیسے ڈیل کرنا ہے۔ انشاءاللہ بہترین اپنی طرف سے کوشش کریں گے، اور وہ علم پہلے ہم حاصل کر لیں، پھر دیکھتے ہیں اللہ ہمیں توفیق دے اور ہم سے اتنا راضی ہو کہ ہم ان چیزوں سے اپنے آپ کو ہٹا کر آگے چل سکیں، اور اللہ کی طرف اچھے طریقے سے پلٹ سکیں، اور اپنے ساتھ والے لوگوں کو بھی لے کر چلیں۔ مگر سب سے پہلے اپنی ذات میں بہتری کرنی ہے، پھر دوسروں کو ہم انسپائر کر سکتے ہیں اور ان پہ انفلوئنس کر سکتے ہیں، اور کہ آپ آگے چلو، تو سب سے پہلے اپنی ذات پہ کام کرنا ہے۔ سیکنڈ پارٹ میں انشاءاللہ ملیں گے، بات کریں گے۔ جزاک اللہ، دیکھنا نہ بھولیے گا، اور لائک سبسکرائب کر لیجئے، اور بیل آئیکن ہے اس پر بھی آپ کلک کر لیجئے، اور دوسروں کو بھی بتائیے کہ کوئی چینل ہے جس پہ آپ کے کام کی بات ہو رہی ہے، اور آپ کو بڑے پریکٹیکل طریقے سے سمجھایا جا رہا ہے۔ میں آپ کو کوئی یہ نہیں بتا رہی کہ شیطان کس جزیرے میں موجود ہے، اور کس زمانے میں، اور کون سے سال میں آئے گا، اور کون سا چارٹ کیا بتا رہا ہے۔ میں آپ کو اس کی ترکیبات اور خصوصیات بتا رہی ہوں، وہ آپ کو جب بھی نظر آئیں تو ان سے آپ نے اسی وقت ڈیل کر لینا ہے، چاہے وہ آج کے زمانے میں نظر آ رہا ہو، چاہے کل یا پرسوں، جب بھی۔ تو شیطان تو ایک آن گوئنگ چیز ہے، ہر وقت آپ پہ حملہ کرتی رہتی ہے اس زندگی میں، اور دجال کسی مخصوص ایام کا چیز ہے۔ اور نیکسٹ میں انشاءاللہ دوسرے پارٹ اس ویڈیو میں ہم ڈیٹیل میں بات کر لیں گے۔ تب تک میں بورڈ صاف کر کے آپ کے سامنے آؤں گی۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔